आगे से हट जाओ। चल आगे से हट जाए, आगे से हट जाए, आगे से हट जाए भाई। साहब साइड पे नहीं, साहब सबके साथ एक सेकंड अभी तो बात करके आए यार, आप ही सारे छोड़ देना यार पीछे। आप क्या तवक्को कर रहे हैं कि डॉलर कितना नीचे आएगा? एक मिनट क्यों है? हाँ जी हाँ जी क्यों है? पीछे हो जाए, पीछे भाई, पीछे भाई, पीछे हो जाओ यार। ठीक है सर, ये देखिए क्यों है? आप थोड़ा सा भी देखो है महंगाई में कमी करना, डॉलर की कदर को नीचे लाना। क्या तवक्को कर रहे हैं कि महंगाई को कैसे कंट्रोल करेंगे? क्या फार्मूला है, डॉलर कितना नीचे आएगा? देखें, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम। आप सबको मालूम है कि इस मुल्क की मईशत मुस्लिम लीग नून ने जब हुकूमत छोड़ी तो किधर खड़ी थी? 2% फूड इन्फ्लेशन थी, 4% CPI थी, कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स, जनरल इन्फ्लेशन, 6.25% इंटरेस्ट रेट थे इस मुल्क में, हाईएस्ट रिजर्व थे, स्टेबल पाकिस्तान का रुपया था 104 रुपये 50 पैसे पे, और पाकिस्तान की ग्रोथ 6.3% पे थी। 3 धरनों के बावजूद, 2014 का धरना, PTI का सेकंड धरना और फिर फैज़ाबाद का धरना, अगर वो ना होते तो शायद ग्रोथ जो है वो 7.5, करीबन 7 से 7.5% होती, अल्लाह के फजल करम से। और ये वो तमाम पाकिस्तान के मैक्रो इकनॉमिक इंडिकेटर्स का नतीजा था कि दुनिया की ग्लोबल रिपोर्ट जब आई प्राइस वाटर हाउस कूपर्स की, तो उन्होंने कहा कि पाकिस्तान की मईशत जिस स्पीड से जितना रिकवर किया है, जितनी तरक्की की है, ये 2030 में 2030 में ये दुनिया की 18वीं मईशत बन जाएगी। आप दुनिया के जो G20 प्रीमियम क्लब है, आप एक मुआशी कुव्वत के साथ साथ एटमी कुव्वत होने के नाते वहाँ अपनी इज्जत और मुकाम पाते। ये तमाम पॉलिटिकल पार्टीज़ का फ़र्ज़ था कि वो मिलकर उस 2030 को, उस पीरियड को कम करते, कोशिश करते 4-5 साल इसमें मज़ीद कमी आए और हम उस मुकाम पे जल्दी से जल्दी पहुँचे, और पहुँच सकते थे। लेकिन हमारी बदकिस्मती है कि जो कुछ हुआ, मैं उसकी तफसील में नहीं जानना चाहता, आप सब जानते हैं कि हर चीज़ को खुला छोड़ दिया गया, रुपए को जो तबाही की गई, उसके नतीजे में मुल्क में जो महंगाई हुई, महंगाई के नतीजे में इंटरेस्ट रेट जो है वो करीबन 13-14% पे चले गए कोविड से पहले, फिर कोविड की वजह से 7% पे आए, यानी आप यू नेम इट एंड द ट्रबल एंड प्रॉब्लम वाज देयर। अब वो 3.25 साल की जो तबाही है भाईजान, वो 5-6 महीने जो हमारी हुकूमत आ चुकी है PDM की, उस इतने पीरियड में आप चीज़ों को रिवर्स नहीं कर सकते। तो हमारे लिए बिल्कुल एज ए नेशन हमारे लिए बहुत चैलेंजेस हैं। इंशाअल्लाह हमने माजी में भी उनको बड़ी कामयाबी से उनको हमने फेस किया। मैं आपको याद करा दूं, 98-99 में यही मुल्क था, मुआशी धमाके किए, एटमी धमाके किए, दुनिया ने बदतरीन मुआशी पाबंदियाँ पाकिस्तान पर लगाई। लेकिन क्या पाकिस्तान में किसी चीज़ की कमी आई? क्या पाकिस्तान में किसी चीज़ के लिए लाइन लगी? क्या पाकिस्तान में अवाम को कोई महंगाई का तूफान नज़र आया? नहीं। 2013 में मैक्रो इकनॉमिक अनस्टेबल कंट्री डिक्लेयर हो चुका था पाकिस्तान, जब मियां नवाज शरीफ ने ओथ ली, और कोई इंटरनेशनल जो लेटरल अदारा है, IMF, वर्ल्ड बैंक, एशियन डेवलपमेंट बैंक, IBRD, IFC, आपको $1 नहीं दे रहा था उस वक्त, आपकी मईशत की हालत की वजह से।
اور یہ پریڈکٹ کیا گیا تھا کہ 6 یا 7 مہینے میں جو بھی حکومت آئے گی الیکشن سے پہلے جو بھی حکومت آئے گی, کسی کو نہیں پتا پی ایم ایل این جیتے گی اور آئے گی, وہ ڈیفالٹ کرے گا. یہ میں آپ کو 2013 یاد کروا رہا ہوں. اللہ تعالیٰ کا فضل و کرم ہے, اور جتنا شکر ادا کریں اللہ کے حضور کم ہے کہ ہم نے سر نیچے پھینکا, ہم دن رات اسی بلڈنگ میں کام کیا, اور اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے آپ 1.5 سال میں اس سے باہر نکلے, اور 3 سال میں وہاں پہنچ گئے جہاں کہ آپ کو ہر دنیا میں آپ کو تعریفیں ملی. تو انشاءاللہ بہت ڈیپ چیلنجز ہیں, بڑے مشکل چیلنجز ہیں, لیکن انشاءاللہ ہم اس کو پوری طرح نپٹنے کی کوشش کریں گے. کامیابی اللہ تعالیٰ کے ہاتھ ہے. جس اللہ تعالیٰ نے ماضی میں جو کامیابی دی ہے, انشاءاللہ امید ہے اللہ تعالیٰ پھر مہربانی کریں گے. ڈاکٹر صاحب انفلیشن پیک پر ہے, انفلیشن اپنی پیک پر ہے, آپ یہ بتا دیں کوئی مؤثر پلان ہے آپ کے پاس؟ اس طرح کوئی ون ایٹ اے ٹائم ہے. جی بھائی, ایک منٹ میں ٹکٹ بنا. آپ کا کیا خیال ہے, کیا کرنا چاہیے؟ چلے میں آپ کی بات کو کنسیڈریشن کروں گا. سر ایک یہ بتائیے کہ جو اسٹیٹ بینک کا شرح سود ہے اس کو کیا آپ کم کریں گے, اور دوسرا ڈالر کو کیسے کم کریں گے؟ کیونکہ بازی میں یہ کہا گیا کہ آپ نے مارکیٹ میں ڈالر پھینکے, ڈالر کا ریٹ جو ہے وہ اسٹیبل رکھا, کیا اس دفعہ بھی یہی کریں گے آپ؟ اچھا, یہ بہت بڑا جھوٹ ہے کہ جی ڈالر پھینکے. او بھائی ڈالر تھے کہاں جو پھینکے؟ ہم نے 23 ارب کے ریزرو بنائے. اگر اتنی سچ ہوتی تو آپ کا خیال ہے کہ پچھلی حکومت عوام کو سارا کٹا چٹا نہ دیتی؟ یہ پولیٹیکل سٹیٹمنٹس ہیں, اور آپ اگر صحافی بھی سمجھے کہ وہ صحیح تھا تو مجھے دکھ ہے, افسوس ہے. وہ تو ایک سیکنڈ ہی مجھے بات کروں گا. اور جو دوسری آپ نے بھائی بات کی کہ یہ ایک ہماری نیچرل پروگرس تھی, گروتھ تھی, اور ہماری اکنامک پالیسیز کا میاں نواز شریف کی ویژن کے نیچے وہ اس کی کامیاب یعنی اس کا رزلٹ تھا. تو آپ ہمیں ٹائم دیں, یہ ساری چیزیں انٹر ریلیٹڈ ہیں. آپ نے انٹرسٹ ریٹ کی بات کی ہے, میں نے ابھی آپ کو بتایا کہ جب آپ کا روپیہ گرے گا, امپورٹڈ انفلیشن ہے اس وقت میرے نزدیک, ایک بلک جو ہے مہنگائی کا اس میں امپورٹ کی وجہ سے ہے. جو چیز 104 میں خریدی جاتی تھی, یہ جو ہماری حکومت نے چھوڑا 115 میں خریدی جاتی تھی, وہ اب 240 میں خریدا گیا ہے 1 لیٹر پیٹرول. تو میں اپنا ایک بیرل پیٹرول, تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ آپ یہ دیکھیں کہ اگر یہ چیزیں جو ہیں یہ اگر ہم اس کو صحیح طریقے سے مینیج کرتے ہیں, اور میں یہ نہیں کہہ رہا کہ مارکیٹ بیسڈ ریٹ نہیں ہوگا. پی ایم ایل این کی وہ حکومت ہے جس نے مارکیٹ بیسڈ ریٹ اس ملک میں نافذ کیا تھا 1999 فیبروری میں. یہی خادم تھا اس بلڈنگ میں. معاشی دھماکوں کے بعد اکانومی کو سٹیبل کر لیا, ہم بالکل ٹھیک ہو گئے, دوبارہ سٹیبل ہو گئے. اس وقت ہم نے یہ کیا تھا. تو میں مارکیٹ اکانومی بلیو کرتے ہیں ہم, وہی ہوگا. لیکن کسی کو پاکستان کی کرنسی سے کھیلنے کی اجازت نہیں ہوگی. کسی اسپیکولیٹر کو, کسی ہنڈی والے کو, ان کو یہ نہیں سمجھ آتی کہ جب 1 روپیہ بڑھاتے ہیں تو پاکستان کے اوپر 110 ارب کا قرضہ بڑھ جاتا ہے. تو انشاءاللہ ہر چیز کو ٹیکل کریں گے, ماضی میں کیا کوئی پیغام دے تاکہ ان کو تسلی ہو جائے. انشاءاللہ. دیکھیں قوم کو تو اللہ تعالیٰ نے آلریڈی الحمدللہ پہلے 2 دن میں پیغام دے دیا ہے. آپ کا روپیہ بہتر ہونا شروع ہو گیا ہے, اس کی قدر بہتر ہوئی ہے. اس ایک قدر کی وجہ سے آپ کے 1200-1300 ارب روپے قرضوں میں کمی ہو گئی ہے. لیکن لوگ کہہ رہے ہیں کہ جو ڈالر ہے وہ ساکدار سے ڈرتا ہے. یہ اللہ تعالیٰ کا کرم ہے. پہلے بھی یہی ہوا IMF سے پیسے آنے کے بعد. سر آپ ایک آرٹیکل لکھا تھا اسٹیٹ بینک کے حوالے سے, پچھلی گورنمنٹ نے رضا باقر کو گورنر اسٹیٹ بینک لگایا, اس پہ آپ نے ایک اسٹیٹ بینک امینڈمنٹ بل پہ ایک آرٹیکل وہاں سے لندن سے بیٹھ کے لکھا تھا. کیا اس میں جو ڈالر کی جو انٹروینشن اسٹیٹ بینک کی ڈالر کی کمی کے حوالے سے اس میں کوئی امینڈمنٹ مزید کریں گے یا اس کو واپس؟ دیکھیں دنیا میں سینٹرل بینک جو ہیں, میں آپ کو بڑے وثوق سے نمبر نہیں دوں گا جتنی. دیکھیں ایک تو یہ کہ دنیا میں سینٹرل بینک جو ہے وہ انٹروین کرتے ہیں. امریکہ بھی کرتا ہے, انگلینڈ بھی کرتا ہے, تمام دنیا کرتی ہے. انہوں نے ایک بینڈ رکھا ہوتا ہے, ایک اس کے اگر اوپر جائے تو انٹروین کرتے, اس کے نیچے جائے تو انٹروین کرتے. نمبر 1. نمبر 2 یہ کہ جب ہمارے سینٹرل بینک نے جو انٹروینشن کی, منسٹری آف فائنانس تو نہیں کرتی ہمارے ٹینیور میں, جو ہم نے وہ انٹروینشنز کی, میں آپ کو یقین سے یہ بتا رہا ہوں ذمہ داری کے ساتھ, پی ٹی آئی کی گورنمنٹ نے اس سے کہیں زیادہ خرچ کیا جب 152 پہ لے کے آئے. میں آپ کو فیکٹس بتا رہا ہوں. تو اس لیے انٹروینشن اپنے ملک کے لیے کرنا کوئی بری بات نہیں ہے, لیکن آبویسلی آپ کی ریئلسٹک اپروچ ہونی چاہیے. اب آپ بات آ گئی آپ کے اسٹیٹ بینک لا کی. دیکھیں میں نے بالکل لکھا تھا, میں نے انٹرویوز دیے تھے,
اور میں میرے ایک میرے آرٹیکل اور انٹرویو کے بعد حکومت نے خود کئی چینجز کی. اگر آپ دیکھیں ان کا جو پہلا ڈرافٹ تھا وہ پی ٹی آئی کی حکومت نے وہ نہیں ڈالا, پھر اس کو امینڈ کیا. تو میں سمجھتا ہوں کہ میں نے قومی فرض ادا کر دیا انگلینڈ میں بھی بیٹھ کے, اور کچھ چیزیں ہیں جو میں سمجھتا ہوں کہ وہ غیر مناسب ہیں, وہ انشاءاللہ اس کو بھی جب وقت صحیح ہوگا اس کو بھی ٹھیک کریں گے. اور میں آپ کو یہ بھی یاد کرا دوں, ہم نے اس ملک میں پاکستان کا لیٹسٹ جو کمپنی ایکٹ 2017 کا دیا تھا, یہ 1984 کے بعد پہلی دفعہ آپ کو ایک ہم نے کمپنی لا دیا انٹرنیشنل پریکٹسز کے حساب سے. اس پہ بھی انہوں نے 15 چینجز کی, میں آپ کو یاد کروا رہا ہوں. اور اس پہ بھی میں نے آرٹیکل لکھے, میں نے انٹرویو دیے, 14 چینجز واپس لے لیں اور کہا کیبنٹ میں رپورٹ ہوا, مجھ سے کس نے کروا لی ہے, بھائی تم کیسے خود وزیر اعظم ہو کہ تمہیں خود ہی کر دیتے ہو تم. تو تھینک یو ویری مچ. ایک آدمی نیچے بیٹھ جائے, ایک آدمی نیچے بیٹھ جائے. چلو چلے جی, چھوڑے ریڈیو یہاں سے دیکھو, تھوڑا سا پیچھے نہ ادھر سے. اوکے جی, 5 سال بعد آپ سرنڈر کرنے آئے عدالت کے سامنے, انتقامی کارروائی کی گئی آپ کے خلاف. بسم اللہ الرحمن الرحیم, نحمدہ و نصلی علی رسول الکریم. جیسے کہ آپ سب کو معلوم ہے کہ میں پاکستان ریسنٹلی آیا ہوں, اور پرسوں رات ہم آئے تھے, اور کل صبح ہم نے کوشش کی کہ یہاں ہم جوائن کریں کورٹ کو, لیکن جج صاحب چھٹی پہ تھے. تو آج ہم پھر آئے ہیں اور ہم نے اپنی وہ اپلیکیشن دے دی ہے اور جوائن کر لیا ہے. میں آپ کو یہ یاد کرانا چاہتا ہوں کہ 4 سال میرے پاس پاسپورٹ نہیں تھا. عمران خان کی جب حکومت آئی تو پہلے کاموں میں سے انہوں نے سب سے پہلے میرا پاسپورٹ کینسل کروایا. اس کے بعد مجھے پاسپورٹ کنٹرول لسٹ میں ڈالا, اور دنیا بھر میں پاکستان کی ایمبیسیز اور ہائی کمیشنز کو یعنی یہ اطلاع کی گئی کہ اسحاق ڈار کہیں سے بھی پاسپورٹ اپلائی کرے تو اس کو نہیں دینا. یہ ایک حقیقت ہے. نمبر 2, نئی حکومت آئی, انہوں نے مجھے پاسپورٹ ایشو کیا. مجھے 2-2.5 مہینے پہلے مجھے جب پاسپورٹ ملا, اس کے بعد میں نے پلان کیا, اور یہ کیس جو میرا ہے وہ فیک کیس ہے. میرا کیس بیسیکلی بنیادی یہ ہے کہ میں نے 20 سال پاکستان میں ٹیکس ریٹرن نہیں فائل کی, 1981 to 2001. میں نے کبھی زندگی میں 20 منٹ ٹیکس ریٹرن فائل کرنے میں ڈیلے نہیں کی, مور دین 40 ایئرس. تو یہ انفارچونیٹ ہے کہ ہمارے ملک میں انتقام اس حد تک بھی جا سکتا ہے کہ آپ کے خلاف ایسی چیز ہو سکتی ہے, ایک بدترین جو مجرم ہے وہ کھلا پھر سکتا ہے, اور جو بدترین اور جو ایک نیک یا صحیح انسان ہے اس کو تکلیف برداشت کرنی پڑتی ہے, اور ہماری وہ مثالیں ہیں. دوسری میں بریفلی آپ کو یہ کہوں گا کہ یہی کیس جو ہے, آپ کو یاد ہوگا کہ عمران خان کی حکومت میں کوئی دن ایسا نہیں جاتا تھا کہ ان کا کوئی نہ کوئی وزیر یا مشیر آ کے ٹی وی میں بڑے بڑے بلند دعوے کرتے تھے کہ ہم انٹرپول کے ذریعے اسحاق ڈار کو واپس لا رہے ہیں, 2 ہفتے میں لا رہے ہیں, 2 مہینے میں. کدھر ہے وہ؟ کیونکہ یہی کیس وہاں گیا, میں نے وہ ریٹرن ساری وہاں پروف بھیج دیے, انہوں نے عمران خان کی حکومت کے منہ پہ تماشا مارا اور مجھے واپس بھیجا کہ آپ کے خلاف کچھ نہیں ہے. یہ بھی لکھا کہ جتنے ہمارے ممبرز ہیں انٹرپول کے دنیا میں, ہم نے ان کو لکھا ہے کہ پاکستان عمران خان کی حکومت کے کہنے پہ جو ان کے امیگریشن سسٹم میں میرے خلاف جو ڈالا گیا اس کو ڈیلیٹ کرے اور کمپلائنس دیں. ایک اور آپ کو چیز بتا کے پھر میں اجازت لوں گا. آپ کو یاد ہے کہ ایک چینل نے, اور میں سمجھتا ہوں میں لکی تھا, اس نے یہی جو خرافات تھیں اور جھوٹ تھا, میں ہمیشہ ایکسپلین کرتا ہوں بھائی میں نے کبھی 20 میں ٹیکس ریٹرن ڈیلے نہیں کی. میں اوور 40 سال سے زیادہ, یعنی 2017 میں بھی 34 سال سے زیادہ میں کنسسٹنٹ ٹیکس پیئر تھا, کوئی ایک سال مسنگ نہیں تھا. اور یہ جو لکھا 1981 to 2001 جس میں وزیر بھی تھا, میں پارلیمنٹیرین بھی تھا, میں لیڈر آف دی اپوزیشن بعد میں بنا, وہ پیریڈ تھا. لیکن میں نے کبھی الحمدللہ کسی کیپیسٹی میں اپنی ٹیکس ریٹرن جو ہے وہ ڈیلے نہیں کی. تو میں نے اس چینل نے اس کی بدقسمتی
पाकिस्तानी चैनल ने वहाँ वो एयर कर दी ये सारी चीज़ें। मैं उनको हाई कोर्ट यूके में लेके गया, उन्होंने माफ़ी मांगी, यहाँ उनका पड़ा हुआ है, मौजूद हैं, मैं नाम नहीं लेता उनका। 3 करोड़ रुपए मुझे हर्जाना उन्होंने अदा किया, और मैंने वो वकीलों की फ़ीसों के अलावा सारा जो पैसा था मैंने गरीबों के डायलिसिस के लिए मैंने वो यानी डोनेशन दे दी, और मैंने उस पैसे को हाथ नहीं लगाया। पता नहीं इनको इंटरेक्ट स्वाब होगा कि नहीं होगा, मुझे तो होगा क्योंकि मेरा तो लेजिटिम मेरे पैसे थे। तो आपको इससे अंदाज़ा हो जाना चाहिए कि ये एक झूठा केस है, ये एक फ्रॉड केस है, ये एक फेक केस है, और जिन्होंने बनाया तो उनको शर्म आनी चाहिए, उनको कौम से माफ़ी मांगनी चाहिए। उन्होंने मेरे 5 साल ज़ाया की, जिन्होंने मेरा पासपोर्ट कैंसिल किया। बहरहाल अल्लाह को यही मंजूर था। अब आगे चलते हैं। पाकिस्तान इस वक्त बदतरीन मुआशी सूरत हाल से दो चार है, और जिसकी मेन वजह जो है 4.25 साल की मिस मैनेजमेंट है पाकिस्तान में। इमरान खान हुकूमत इसको उस जगह पे ले गई, वो जो उन्होंने कहा ना कि हमारी हुकूमत से इसके ऊपर एटम बम गिरा दिया जाए, वो बिल्कुल इसी पे यकीन रखते, और उन्होंने इस मुल्क का वो बुरा हाल किया, वो बुरा हशर किया कि मैं समझता हूँ कि वो दुश्मन भी नहीं पाकिस्तान के साथ कर सकता। हमारे दुश्मनों को कुछ करने की जरूरत नहीं है। अब इंशाअल्लाह पाकिस्तान में मुस्लिम लीग नून ने मियां नवाज शरीफ की क़यादत में माजी में अल्लाह के फजल करम से 98-99 के जो मुआशी धमाके थे उसमें निकाला, और कोई पाकिस्तान में किसी चीज़ की कमी नहीं आई, किसी चीज़ की लाइन नहीं लगी। आपको याद होगा 2013 में, आपको याद होगा पाकिस्तान मैक्रो इकोनॉमिक अनस्टेबल कंट्री डिक्लेयर हुआ था, और उस वक़्त ये कोशिश थी कि हम 20-30 नहीं, बहुत जल्दी हम 5-4 साल बचा लें। अगर पाकिस्तान उसी डगर पे चलता तो मैं समझता हूँ कि जो पाकिस्तान दुनिया की 18वीं मईशत बनने जा रहा था और इटली और कनाडा की मईशतें पीछे होनी थी, वो शायद 20, 25, 26 तक बन जाता। लेकिन फिर वही ड्रामे, पनामा के दूसरे किस्म के जो ड्रामे होते हैं, मुल्क को बहुत हैवी कॉस्ट करते। खुदा के लिए बस कर दे, पाकिस्तान को आगे जाने दें, वरना मैं 3 दफ़ा पहले फाइनेंस मिनिस्टर रह चुका हूँ। मुझे जब चौथी दफ़ा ऑफर किया कि मैं आऊँगा, मैं फाइनेंस मिनिस्ट्री संभालूँ, तो मेरे ऊपर को नए सुरखाब के पर नहीं लग जाए। अल्लाह का शुक्र है, अल्लाह का जितना मैं शुक्र अदा करूँ कम है कि चौथी दफ़ा मुझे ये अल्लाह ताला ने अपने अवाम की, अपनी मखलूक की खिदमत के लिए चुना है। और मुस्लिम लीग नून की क़यादत ने, मियां नवाज शरीफ ने, मियां शहबाज शरीफ ने मुझे ये ऑफ़र किया कि आप आएँ और आप इस जिम्मेदारी को संभालें। आप दुआ करें कि हम सब का मुल्क है, हम सब की ये जिम्मेदारी है कि हम मुल्क की मुफाद के खिलाफ बिल्कुल काम ना करें। हम जो भी हो, जितनी सियासत को दबा दें, इसको दफन कर दें जो घटिया सियासत है। लेकिन बदकिस्मती से एक पार्टी इस वक्त वो कल्ट बना लिया है, उसको उसके यानी नेगेटिव सियासत के अलावा कुछ नहीं आता। तो और बड़े बड़े बोलते तकबर। कल भी कहा कि ये तो नहीं रोक से, मैं गिरा के देखो। ओ भाई, अल्लाह ने गिराए, अल्लाह ने तुम्हें ऑलरेडी गिरा दिया, अभी माफ़ी मांग लो अल्लाह से, आगे देखो कितनी जल्दी और तुमने गिरने अभी। तो बहरहाल वो हम बात छोड़ते हैं। तो मेरी गुजारिश ये है कि जी जो मकसद है आने का, वो पासपोर्ट मिला है तो मैं आ सकूँ, और वो PMLN की हुकूमत को क्रेडिट जाता है कि जी कोई आप दुनिया में नहीं रोक सकते पासपोर्ट। माने का गांधी का इंटरनेशनल कोर्ट होता है, ह्यूमन राइट्स की खिलाफ वर्जी है कि किसी का पासपोर्ट आप, इससे बेसिक राइट टू ट्रैवल। तो ये सारा इलीगल काम होते रहे हैं। पहले फेक केस बनाया, फिर मेरा पासपोर्ट कैंसिल कर दिया। वैसे कहते थे आए, लेकिन पासपोर्ट नहीं देना। भाई मैं किसी आपके पासपोर्ट में आऊँ। बहरहाल अल्लाह का शुक्र है, अल्लाह ने मुझे, मैं जितना शुक्र अदा करूँ कम है कि मैं अपने मुल्क में वापस आया हूँ। और ये फॉर्मेलिटी जो थी, ये केस जैसे मैंने कहा फेक केस है, ये 10 मिनट का केस है, इसको हवा में उड़ जाना चाहिए था अब तक। बहरहाल इंशाल्लाह उसका भी हर चीज़ का अल्लाह ताला की तरफ से वक्त मुकर्रर है, इंशाल्लाह बड़ी जल्दी। और डॉलर भी है, वो भी बड़ी ऊंची परवान जा रहा है। कितना टाइम आप समझ रहे हैं कि पाकिस्तान की मईशत को दोबारा राइट ट्रैक पर है? देखिए, तकरीबन 4.25 साल की जो तबाही थी, जो मईशत का जनाजा निकाल दिया गया, और फिर जाते जाते क्या किया आपके सामने कि इंटरनेशनल मुआहदे किए हुए हैं, हम ये करेंगे, ये करेंगे, ये करेंगे, सॉवरन मुआहदे हैं। और कभी कितनी भी दुश्मनी हो, आने वाली हुकूमत सॉवरन मुआहदों को, हुकूमती मुआहदों को डिसओन नहीं करती, उस पर अमल करती है। जाते जाते उन मुआहदों को एक तरफ किया, अपनी पॉलिटिकल माइलेज लेने के लिए उसके खिलाफ काम किया, और आवाम को यानी ये बताया कि मैं आपके लिए ये कर रहा हूँ, और ख़ुद कहा प्राइवेटली कि मैंने लैंड माइन्स बिछा दी हैं, मैंने बारूदी सुरंगें बिछा दी हैं। तो ये आपके सामने हम पूरी कोशिश करेंगे। हमारा सबसे पहले ये कि हमारी करेंसी वो बिल्कुल उसका ये राइट नहीं है, ये मुकाम नहीं है जहाँ ये पहुँच चुकी है। और मैं समझता हूँ कि इसको अपने जो कुछ लोग
चंद जो स्पेकुलेटर्स हैं या इससे जो खेल खेलते हैं उनको बंद हो जाना चाहिए। मेरा ख्याल है कि उन्होंने बंद कर दिया है, मैं उनको मशकूर हूँ, उन्होंने डायरेक्शन ठीक ले लिया है। मेरे आने सफ़र करने से शुरू ही उन्होंने 2 दिन में अच्छा पाकिस्तान में वो अच्छा एक काम किया है, अच्छा खासा पाकिस्तान के कर्ज़ों में उसकी वजह से कमी आई है। इंशाअल्लाह हम एक हमारी प्रायोरिटी नंबर 1। दूसरी हमारी प्रायोरिटी यही है कि हम इन्फ्लेशन को नीचे लाएंगे, हम इंटरेस्ट रेट्स को नीचे लाएंगे, हम इकॉनमी को रिवाइव करेंगे। लेकिन मैं सिर्फ जो ज़बानी दावे होते हैं मैं वो नहीं करने वाला। आप हमारी हिस्ट्री देखें PMLN की, आप 98, 99 की आप देखें 2017 में हमने कहाँ छोड़ा था इस मुल्क को, मियां नवाज शरीफ ने मैंने, और 2018 में हमारे PMLN ने कहाँ छोड़ा। यानी लोएस्ट हमने इन्फ्लेशन 4% आपको दी, 2% फूड इन्फ्लेशन दी, उसके बाद आपको हाईएस्ट ग्रोथ दी 6.3%, आपको हाईएस्ट रिजर्व दिए, स्टेबल रुपया दिया 4 साल 104 रुपये 50 पैसे पे। भाई ये किसी और मुल्क में हो तो उस पार्टी को तो लोग यानी हवा में सरों पे उठा लेते हैं। पेट्रोल प्राइस अब कम होगी ज़्यादा होगी पेट्रोल प्राइस? ये तो जब बेटा अभी 2-4 दिन तो दोनों यार दूसरा ये अपोजिशन की तरफ से जो कि एक जमात का आप नाम ले रहे हैं वो ये कह रहे हैं कि जनाब आप किसी इस्टेब्लिशमेंट के साथ किसी मुआहदे की शक्ल में आपको इधर लाया गया है। अगर ऐसा है फिर आपका जो एंटी इस्टेब्लिशमेंट का बयानी है वो क्या ख़त्म हो गया? और दूसरा सवाल ये कि आपने कहा कि मुल्क को चलने दिया जाए, तो ये पैगाम आपने सियासी जमातों को दिया है या किसी और को? मैं देखिए जहाँ तक आपका भाई पहला सवाल है ना, वो ना हम डील में बिलीव करते हैं, डील करने वाले आपको पता है, और ना ही किसी किस्म की अरेंजमेंट में बिलीव करते हैं। वो बताएं कि RTS कैसे बंद हुआ था, वो बताएं कि इलेक्शन चोरी कैसे हुआ था, वो बताएं कि इलेक्शन हाईजैक करके उनको कैसे लाया गया था। ये बदकिस्मती है कि पाकिस्तान के यानी करीबन 5 साल कीमती 5 साल ज़ाया हो चुके हैं और पाकिस्तान करीबन 30 साल पीछे जा चुका है। भाई आप आज 54th इकॉनमी बनने जा रहे हैं दुनिया की, 18वीं मईशत बनते बनते, बजाय ये कि आप G20 दुनिया की प्रीमियम क्लब में बैठते एज ए प्राउड पाकिस्तानी देखते उसको पाकिस्तान को, आज हम 54th इकॉनमी प्रोजेक्ट हो चुके हैं 4.25 साल की तबाही के बाद। तो दूसरी जो आप तो इसलिए कोई डील नहीं है, हम डील में बिलीव नहीं करते और कोई जो है इस पर किसी किस्म का अरेंजमेंट नहीं है अल्हम्दुलिल्लाह। तो आपके सामने है कि जब पासपोर्ट ही नहीं दिया, जो कह रहे हैं डील है, उनको क्या आपने पासपोर्ट दिया था? क्या आपने पूछे उनसे कि आपने क्या पासपोर्ट कैंसिल करवाया था? उनसे पूछे कि आपने एम्बेसियों को इन्फॉर्म किया था कि हाई कमीशन लंदन ने इनको पासपोर्ट ना? क्या मुनाफिकत है यार, खुदा का खौफ करें, अल्लाह से डरें, ये सियासत आनी जानी चीज़ है। दूसरा जो आपने दूसरा सवाल किया जी, वो दूसरा सवाल ये था कि आपने कहा कि मुल्क को चलने दो, तो ये मैसेज किसको? ये मैसेज मैं इमरान खान को दे रहा हूँ, उसकी मैं पार्टी को दे रहा हूँ। जब पॉलिटिशियन इकट्ठे होते हैं, आपको याद होगा 2014 का धरना, तो जो धरना उठाया गया था ये खादम उसने नेगोशिएट किया था, मुल्क की इंटरेस्ट में किया था, उनको वापस लाए थे। वो अपना खुदा का खौफ करें। ये नहीं है कि मैं हुकूमत में हूँ तो ठीक है, मैं हुकूमत में नहीं हूँ तो एटम बम गिरा दीजिए, उनकी स्टेटमेंट मेरी नहीं है। तो खुदा का खौफ करें, पाकिस्तान को चलने दें, इंशाल्लाह पाकिस्तान में फ्यूचर। हमारी कैबिनेट मीटिंग है। ये बताइए कि आप आगे तो मईशत बेहतरी की तरफ गामजन है, आपसे पहले जो वजीर खजाना थे, तो क्या ये उनकी नाअहली है या आपकी लीडरशिप? नहीं भाई, मेरी बात सुनिए। देखिए ये एक टीम वर्क होता है। नंबर 1, 4.25 साल का गन जो है वो 6 महीने में नहीं क्लियर हो सकता। उसने मिफ्ता साहब ने अपनी पूरी कोशिश की, जो वो हिम्मत कर सकते थे अपने तजर्बे को बुनियाद पे। वो मेरे साथ जब मैं फाइनेंस मिनिस्टर था, पहले इन्वेस्टमेंट बोर्ड में उसके हेड थे, उसके बाद प्राइवेटाइजेशन कमीशन में जब मोहम्मद जुबैर साहब गवर्नर सिंध बन गए, तो वो हमारी टीम का हिस्सा थे और हिस्सा हैं। देखिए ज़रूरी नहीं होता कि एक ही रिस्पॉन्सिबिलिटी हो। तो उन्होंने अपनी पूरी कोशिश की है, जो कुछ वो कर सके हैं उसका ये है कि पाकिस्तान डिफ़ॉल्ट से अल्लाह के फजल से दूर हो गया है और हम इसको मज़ीद बिल्ड करेंगे। तो ये कंसिस्टेंट एफर्ट है, इंशाल्लाह उसमें कामयाब। बहुत शुक्रिया। बीपर